अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। और मैं हूँ रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। जनरल कमर जावेद बाजवा अलविदा। जनरल आसिम मुनीर ने पाक फौज की कमान संभाल ली। जनरल आसिम मुनीर पाक फौज के 17वें आर्मी चीफ हैं। GHQ में कमांड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद। सुबकदोश होने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कमांड की छड़ी जनरल सैयद आसिम मुनीर के सुपुर्द की। जनरल आसिम मुनीर का ताल्लुक इन्फेंट्री की फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट से है। जनरल आसिम मुनीर एजाजी शमशीर याफ्ता पहले आर्मी चीफ हैं। GHQ में कमान तब्दीली की तकरीब में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी साहिर शमशाद मिर्जा, फजाइया और बहरिया के सरबराहान तकरीब में शरीक। वफाकी वज़रा, वज़राए आला, सियासी शख्सियात, वफाकी सेक्रेटरीज, गैर मुल्की सुफरा और सिविल हुक्काम ने शिरकत की। तकरीब में हाजिर सर्विस, रिटायर्ड अफसरान और कैडेट्स भी शरीक हुए। सुबकदोश आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। जापान, तुर्की, चीन और दीगर ममालिक में पाकिस्तान की नुमाइंदगी के हामिल एजाजी गार्ड्स ने मार्च पास्ट किया। मेरी नगवों की धुनें बखेरते GHQ बैंड ने शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहिरा किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सुबकदोश नए आर्मी चीफ को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। GHQ में कमांड की तब्दीली की पुरवकार तकरीब में अलविदाई खिताब में कमर जावेद बाजवा बोले, जनरल आसिम मुनीर इंतहाई काबिल और पेशावर फौजी हैं। यकीन है उनकी क़यादत में पाक फौज तरक्की की नई मनाजिल तय करेगी। पाक फौज सियाचिन के पहाड़ों से लेकर थर के सहरा तक मुल्क की हिफाजत करती है। फौज ने हमेशा उनकी आवाज़ पर लब्बैक कहा। फौज से पसीना मांगा तो उन्होंने खून दिया। अनकरीब गुमनामियों में चला जाऊंगा, लेकिन फौज से रूहानी ताल्लुक हमेशा रहेगा। अल्लाह ताला ने मुझे इस अजीम फौज की क़यादत का मौका दिया। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने कबल अज वक्त रिटायरमेंट ले ली। आर्मी चीफ की तैनाती के बाद लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने कबल अज वक्त रिटायरमेंट लेने का फैसला किया था। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने रिटायरमेंट के लिए अपनी दरख्वास्त GHQ भिजवाई थी। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया और उनकी कबल अज वक्त रिटायरमेंट हो गई। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद कोर कमांडर बहावलपुर तैनात हैं और वो ISI के सरबराह भी रहे हैं। जनरल हेडक्वार्टर्स में पाक फौज की कमांड तब्दीली की तकरीब के बायस रावलपिंडी के कुछ इलाकों में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल रही। मेट्रो सर्विस भी बंद रही। GHQ में आर्मी चीफ की तब्दीली की तकरीब के बायस रावलपिंडी के कुछ इलाकों में मोबाइल फोन सर्विस सुबह से ही बंद होना शुरू हो गई थी। जनरल बाजवा अपने पीछे सियासी इंतशार की मीरास छोड़ कर गए। असद उमर का कमान तब्दीली की तकरीब के बाद ट्विटर पर बयान जारी। मजीद कहा, जनरल कमर जावेद बाजवा बिखरी हुई माइशत और सबसे ज़्यादा बुरी चीज़ अपने फैसलों के जरिए अवाम और फौज के दरमियान एतमाद के रिश्ते को ठेस पहुँचाने की मीरास छोड़ कर गए। एक और ट्वीट में कहा, जनरल आसिम मुनीर की अव्वलीन तरजीह कौम और फौजी क़यादत के दरमियान एहतराम और मोहब्बत का रिश्ता बहाल करना है। पाकिस्तान का आला सतह वफ्द एक रोज़ा दौरे पर अफगानिस्तान पहुंच गया। वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा हिना रबानी खर की क़यादत में पाकिस्तानी वफ्द अफगानिस्तान का दौरा कर रहा है। वफ्द में वज़ीर आज़म के मावुन खुसूसी बराए अफगानिस्तान सादिक खान भी शामिल हैं। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के बाद हिना रबानी खर दुनिया की पहली खातून रहनुमा हैं जो अफगानिस्तान का दौरा कर रही हैं। पाक अफगान मुज़ाकरात में सिक्योरिटी, तालीम, तिजारत पर बातचीत होगी। वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा कि सियासी क़यादतों को करप्ट, नाअहल और काबिल नफ़रत करार देने की मज़मूम साजिश प्रोजेक्ट इमरान के नतीजे में नियाज़ी साहब को झूठा महात्मा और निजात दहिंदा बनाकर पेश किया गया। ट्विटर बयान में लिखा, PTI ने अपने सहूलतकारों की मिली भगत से महज अपने इक़्तिदार के लिए जमहूरियत की जड़ें खोखली की। साबिक हुकूमत ने पाकिस्तान को रिवर्स गेट में डाल दिया। जमहूरी अमल, आइनी बालादस्ती, पार्लियामेंट, सिविल रोल और इंसाफ की हुक्मरानी के खिलाफ सबसे बड़ी मुनज़्ज़म और मकरू साजिश के सुरखेल इमरान नियाज़ी ही हैं।
متنازع ٹویٹس کے الزام میں گرفتار سینیٹر اعظم سواتی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات طلب کرنے سے متعلق کیس کی سماعت جمعے تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈپٹی اٹارنی جنرل کو سیکریٹری داخلہ سے ہدایات لینے کا حکم دے دیا۔ سینیٹر اعظم سواتی کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست پر سماعت۔ جسمانی ریمانڈ پر بھیجنے کے بعد مقدمات کا اندراج کا پتہ چلا۔ سندھ بلوچستان میں متعدد مقدمات درج کیے گئے، اصل تعداد معلوم نہیں۔ قانونی حق کے استعمال کے لیے مقدمات کی تفصیل ملنا ضروری ہے، اعظم سواتی کا موقف۔ کورونا وبا کے دوران سندھ میں سرکاری فنڈز میں مبینہ خرد برد کا انکشاف۔ سرکاری اخراجات کی آڈٹ رپورٹ منظر عام پر آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق کورونا وبا کے دوران مہنگے داموں میں راشن بیگز خریدے گئے۔ متاثرہ خاندانوں کو مضر صحت راشن فراہم کیا گیا۔ من پسند اور ایک ہی متاثرین کو متعدد مرتبہ راشن بیگ دیے گئے۔ متاثرین کے بجائے سرکاری ملازمین کو راشن کے بیگ تقسیم کیے گئے۔ کورونا وبا کے دوران بھی فنڈز شفاف طریقے سے خرچ نہ ہو سکے۔ سرکاری فنڈز میں مبینہ بے ضابطیوں کا انکشاف ہو گیا۔ صوبائی حکومت کورونا فنڈ کے شفاف استعمال اور تحفظ میں ناکام رہی۔ اور کورونا کی چھٹی لہر کے وار جاری ہیں۔ ملک بھر میں جان لیوا وائرس سے مزید ایک مریض دم توڑ گیا۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 3248 ٹیسٹ کیے گئے۔ 22 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ موذی مرض سے متاثرہ 32 مریضوں کی حالت تاحال تشویشناک ہے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے۔ بلیٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے نئے سپہ سالار کی۔ جنرل آصم منیر نے پاک فوج کی کمان سنبھال لی۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں پاک فوج میں کمان کی تبدیلی کے حوالے سے پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ دوران تقریب سبکدوش ہونے والے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نئے آرمی چیف جنرل آصم منیر کو روایتی چھڑی سونپی۔ تقریب میں جی ایچ کیو بینڈ نے ملی نغموں کی مدھر دھنیں بکھیرتے ہوئے شاندار پرفارمنس دی اور قومی پرچم کو سلامی دی گئی۔ جی ایچ کیو بینڈ کو جاپان، ترکی اور چین میں بھی پاکستان کی نمائندگی کرنے کا اعزاز حاصل ہے۔ تقریب کے مہمان خصوصی جنرل قمر جاوید باجوہ کی جنرل آصم منیر کے ہمراہ پنڈال آمد پر گارڈز نے انہیں سلامی دی، جس کے بعد تلاوت قرآن پاک سے تقریب کا باقاعدہ آغاز کیا گیا۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد سبکدوش ہونے والے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اعزازی گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کو الوداع گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ تقریب میں چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی، مسلح افواج کے سربراہان، سینئر حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوجی افسران اور ان کی فیملیز کے علاوہ وفاقی سیکریٹریز نے شرکت کی۔ سبکدوش ہونے والے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ میں اللہ کا شکر گزار ہوں جس نے اس عظیم فوج میں خدمات کا موقع دیا۔ جنرل آصم منیر کو آرمی چیف کے عہدے پر تعینات ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ عنقریب گمنامی میں چلا جاؤں گا، لیکن فوج سے روحانی رابطہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ سب سے پہلے میں جنرل سید آصم منیر جو کچھ دیر کے بعد فوج کی کمان باضابطہ طور پر سنبھال لیں گے، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے آرمی چیف کے عہدے پر پروموٹ ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ ان کی پروموشن ملک اور فوج کی کامیابی کا باعث بنے گی۔ میری رفاقت جنرل آصم منیر سے 24 سالہ پرانی ہے۔ جنرل آصم منیر ایک حافظ قرآن ہونے کے علاوہ ایک بہت پیشہ ور، باصلاحیت اور اعلیٰ اصولوں کے کاربند افسر ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ان کی قیادت میں فوج کامیابی کے نئے منازل عبور کرے گی اور ان کی تعیناتی فوج اور ملک کے لیے انشاءاللہ بہت مثبت ثابت ہوگی۔ مجھے خوشی ہے کہ میں فوج ایک مایہ ناز اور قابل کے حوالے کر ریٹائر ہو رہا ہوں۔ معزز حاضرین، آج سے 44 سال پہلے میرا فوجی سفر شروع ہوا تھا جو آج اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ نے مجھے اس بہادر اور عظیم فوج میں نوکری کرنے کا موقع دیا، بلکہ اس مایہ ناز فوج کی کمان کا شرف بھی بخشا، جو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ٹیلن نیوز۔